जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद। बात करेंगे आज काजी फायज ईसा साहब पे, बल्कि हम आज मुखातिब हैं काजी फायज ईसा साहब के से। दोस्तों बात ऐसे है, काजी साहब से चंद बातें करनी चाहते हैं यहाँ पे पूरी कौम की तरफ से। मैं कोशिश करूंगा हर वो लफ्ज बोलूँ जो पूरी कौम की आवाज़ हो। बंदा ऊपर से कुछ भी सोच रहा हो लेकिन उसके अंदर के जो ख्याल आते हैं वो उसकी अक्कासी करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों बात ऐसे है कि दुनिया का कोई भी मुल्क है, माशरा है, उसका सिस्टम है, उसका निज़ाम है, उसको अच्छा भी कह सकते हैं, बुरा भी कह सकते हैं। अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। वो किससे बनते हैं? वो बनते हैं कवानीन से। जो कवानीन होते हैं उनके बलबूते पे वो माशरे में एक सिस्टम बनता है। उस सिस्टम को अच्छा या बुरा कहा जाता है। कोई ऐसी इक़दार पैदा होती हैं जिनको अच्छे इक़दार या बुरी इक़दार कहा जाते हैं। कई साहब ऐसा है कि हमारे मुल्क में जो माशरा बन चुका है, पहले तो ये सोचें कि ये अच्छा है या बुरा है। जहां पे करप्शन कहां से शुरू होती है? एक गली में खाक रोग आता है, वो सारी गली के वो जो बैल हम वो गंद कूड़ा वगैरह जमा करते हैं वो सबको उठाता है, एक घर का छोड़ देता है क्यों जो ये पैसे नहीं दे रहे, हालांकि वो इस बात इस काम को वेज से दे रहा है, गैर कानूनी। अब जब बात आएगी गैर कानूनी की तो वहां पे जिम्मेदारी हो जाएगी कानून नाफज करने वाले अदारों की, और एज ए रेफरी तर्जमान कानून का वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। जब गैर कानूनी आएगी तो जिम्मेदारी स्ट्रिक्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर जाएगी, जो रेफरी है, जो तर्जमान है, वो कवानीन का, आइन का, कानून का तर्जमान है, और इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए वजूद में है कि वो अदारों से इम्प्लीमेंटेशन करवाए। ये उसका मकसद होता है। तो हमारे माशरे को पहले हम ये देखें, हमारे माशरे के इक़दार, हमारे माशरे में आप, हमारे माशरे के अंदर बच्चा जो पैदा होता है जिसका पैदाइशी हक है कि वो पाकिस्तान में पैदा हुआ है, तो पाकिस्तान उसको अपनी शनाख्त दे, अपना शनाख्ती कार्ड दे, अपनी हर चीज़ उसको ID, मतलब उसको एज ए पाकिस्तानी सब कुछ उसका राइट है। उसके पैदा होने के बाद सबसे पहले उसकी बर्थ सर्टिफिकेट बनता है, जुम्मन पर्ची भी जैसे बोलते हैं। वो जब बनता है तो वो पैसों के बगैर आप बनवा के दिखा दें। अच्छा, कुछ भी काम बच्चे के पैदा होने से शुरू से लेके बच्चे के बड़े होके, बूढ़े होके, शादियां बच्चे पैदा करके, बच्चों की शादियां करके, कब्रिस्तान में जाने तक, उसके कब्र में उतरने तक, कोई काम पैसों के बगैर करके दिखा दें। ये इसको करप्शन कहते हैं। करप्शन जो गैर कानूनी जो चीज़ होती है उसका जिम्मेदार डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट है पाकिस्तान में। आइन चूंकि इसलिए हम लिखते हैं कि वो एक उसूल बन जाए कि जो भी कवानीन बनेंगे इन असूलों के ऊपर बनेंगे। तो आइन जो होता है वो सिर्फ रहनुमाई करता है, जो कंट्रोल और ये सारा कुछ जो करता है वो कवानीन होते हैं जो आइन की रोशनी में बनते हैं। मोहतरम काजी साहब, ये जो इतनी देर का यहाँ पे गंद पड़ा है पाकिस्तान का, आप आए हैं साल के लिए, आपसे उम्मीदें लोगों ने बहुत सारी लगा दी हैं। ये दीवानी कौम है, दीवानी, क्योंकि जरूरतमंद दीवाना होता है, ये जरूरतमंद कौम है तो इसलिए दीवानी है। ये हर आने वाले पे एक दफा ये पूरा सलूट जरूर मारती है। कभी कहती है कि कभी अलविदा ना कहना, और वो जब अलविदा नहीं कहता तो फिर हशर नशर आप देख लेते हैं। कभी ये कहती है तुम जाना छोड़ के, कभी कुछ ऐसे ऐसे शेर, ऐसे ऐसे वो क्या कहते हैं गाने बना देते हैं। ये पाकिस्तानी कौम ऐसे ऐसे काम कर देती है क्योंकि इससे चाहत होती है, ऐसे शौक होता है कि हमें कोई बंदा वो मिले जो बातें कर रहा था वो काम करे। कल साहब आपसे उम्मीदें क्यों बनी है? वो इसलिए बनी है कि आप जो कहते हो वो आपने करके भी दिखाया है। आपने अपनी जान पे बहुत कुछ झेला है, हमने देखा है। आपने बड़े बड़े अदारों, बड़े बड़े तहरीबकारों का सामना किया है, नहते सिर्फ अपने कलम के साथ। मुल्क, ये पाकिस्तान हमारा मुल्क बन गया था एक कलम के साथ, इसलिए कौम को आपसे ज़्यादा उम्मीदें हो गई हैं। लेकिन कौम ये भी चाहती है कि मैं कसूरवार हूँ, मुझे सज़ा मिले। माशरे में जज़ा और सज़ा, हम बात कर रहे थे पहले भी माशरे की, माशरे के इस बिगाड़ को ठीक करने के लिए तो कानून या सुप्रीम कोर्ट डंडा लेके लोगों के सरों पे नहीं खड़ा था किसी भी दुनिया के मुल्क में।
تو اس وقت غور کریں کہ جب قوانین کی امپلیمنٹیشن شروع ہو جاتی ہے، جب قانون لاگو ہو جاتے ہیں، جزا اور سزا کا نظام یہاں پہ شروع ہو جاتا ہے، اس سے خوف پیدا ہوتا ہے۔ کس کے لیے؟ خوف مجرم، جو جرم کرنے والا ہے، جو مجرم بننے والا ہے، اس کے دل میں خوف پیدا جاتا ہے کہ فلاں بندے کو اس کی سزا ہوئی تھی، اس نے یہ جرم کیا تھا، میں لہذا نہ کروں۔ اس ڈر کی وجہ سے معاشرہ محفوظ ہوتا ہے۔ وہ ڈر کوئی دہشت ناکی والا، کوئی دہشت گردی نہیں کرنی ہوتی۔ ڈر تو اللہ تعالیٰ نے بھی انسان کو دیا ہے کہ بھی یہ نماز نہیں پڑھو گے جہنم میں جاؤ گے، یہ نہیں کرو گے جہنم میں جاؤ گے، یہ جھوٹ بولو گے، ڈر سے بتایا نا۔ اور وہاں پہ فیصلہ ہوتا ہے تو اس کا رزلٹ بھی سامنے آتا ہے۔ کسی بھی دنیا میں ملک میں دیکھ لیں، دنیا کے ملک میں دیکھ لیں، اب سعودی عرب میں دیکھ لیں، بندہ قتل کرتا ہے اس کا سر کاٹ دیتے ہیں، چوری کرتا ہے ہاتھ کاٹ دیتے ہیں۔ آپ اسے کچھ بھی کہیں، آپ کہیں جی یہ غیر انسانی ہے، یہ فلانا ہے، یہ ٹمکانا ہے، انسان پہلے بنو، انسانوں والے کام کرو تو پھر انسانی باتیں بھی کرو۔ اب جو ہاتھ کاٹ دیتے ہیں، رزلٹ سامنے رہتا ہے، ایک بندے کے ہاتھ کٹ رہے ہوتے ہیں، باقی ساری قوم دیکھ رہی ہوتی ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ وہ قانون بول کے بتاتا ہے ان کو دھمکی لگاتا ہے قانون کہ اگر تم نہ ایسے کرنا، اگر تم کرو گے تو تمہارا یہ حشر ہوگا۔ اس کو ہم کہتے ہیں معاشرے کی تعمیر اور ترقی۔ اس طرح قوانین سے لوگ پھر ڈرتے ہیں، اس طرح پھر وہ جو نظام ہے ہمارا وہ سیدھا ہو کے چلتا ہے۔ قاضی صاحب یہاں پہ آپ کی سیٹ پہ آپ سے پہلے بیٹھنے والوں نے اتنا کچھ کیا ہے کہ لوگ جو مجرم تھے یا ملزم تھے یا بھی جرم کرنے والے تھے، انہوں نے جرم کرنے سے پہلے سیدھا کس پہ اٹیک کیا؟ اسی قانون کے اوپر اٹیک کیا۔ اور آج تک پاکستان میں کوئی بھی جرم ہوا، یہ بھی یاد رکھیے گا، اس قانون کی چھتر چھایا کے بغیر نہیں ہوا، نہ ہی ہو سکتا ہے۔ جتنے بھی مجرم تھے انہوں نے نہ صرف قوانین کے اندر ہاتھ ڈال دیا، انہوں نے آئین کے اندر کئی دفعہ ہاتھ ڈال دیا۔ آئین کو سپریم کورٹ نے خود، جو انٹرپریٹ کرنے والی سپریم کورٹ نے خود لکھ رہی ہے کہ فلاں بندے نے آئین سے تجاوز کیا، آئین سے کھیلا۔ سپریم کورٹ نے خود آئین سے کھیل دیا، اپنے فیصلوں میں ایک ہی فیصلہ ادھر کر دیا، ایک ہی فیصلہ ادھر کر دیا۔ جو آئین کے اصول تھے ان کو رون دیا۔ جب سپریم کورٹ خود روندے گی تو باہر سے آ کے لوگ تو روندیں گے، جب باہر سے لوگ روندیں گے تو وہ طاقتور جو سپریم کورٹ سے بھی اوپر ہو گئے، آئین سے اوپر ہو گئے، جن کی رسائی آئین تک ہو گئی، تو سپریم کورٹ کا جج کیا چیز ہے کیا گیا؟ قاضی صاحب میری درخواست یہ ہے آپ سے، آپ کو اللہ پاک نے موقع دیا ہے، شاید آپ کو اسی لیے موقع ملا، خدا کا واسطہ ہے آپ کے اوپر کوئی بھی بجلی گر جائے، آپ اس قوم کو ایک دفعہ یہ بتا دیں کہ آئین قانون سچ پہ چلنے سے اللہ پاک کی مدد ملتی ہے۔ آپ اس قوم کو، جیسے اس قوم نے سیکھ لیا نا کہ یہ کام پہ پیسے دینے، یہ کام کر لینا ہے، یہ کرنا دینا ہے، یہ ہو جانا ہمارا کام، اسی طرح اس قوم کو یہ سکھا دیں کہ ایمانداری سے بھی پیسے کمائے جا سکتے ہیں۔ ایمانداری میں اللہ تعالیٰ نے بڑے راستے دیے ہیں، اسی لیے ہمیں ایمانداری کا حکم دیا ہے۔ کوئی بھی پہاڑ ٹوٹ پڑے، کوئی بھی بجلیاں گر جائیں، آپ کا کوئی ساتھ دے نہ دے، آپ فیصلے تین چیزوں کے اوپر کریں: آئین، قانون اور سچ پہ۔ ذاتی نہ رکھیں، لیکن جن کیسوں میں لوگ یہ سمجھتے ہیں آپ کی ذاتی رابط یہاں پہ وہ آ گئی، آڑے آ گئی ہے، لیکن قانون کہتا ہے کہ بھی اس کو ہونا چاہیے، تو اپنے لوگوں کو الزاموں کی پرواہ نہ کریں۔ جو قانون کہتا ہے، آئین کہتا ہے، وہی کریں۔ ہم آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ ایک دفعہ اس قوم نے جو مانگ کے لیا ہے، اس کو اجر جو ٹھیک بھی ملنے دے قوم کو نا، ہمیشہ کبھی اچھا نہیں ملا۔